तो अगर हरियाली का पता चल जाए सच्ची बात जो है, अल्लाह ताला कहते हैं सही बुखारी की बुक नंबर 7 में हदीस नंबर 5678 में कि हम नहीं उतारते उस बीमारी को जिसका पहले इलाज नहीं उतारे। अगर लोगों को पता चल जाए कि इन सब्जियों का और इन फलों का क्या फायदा है, आधे डॉक्टर बेरोजगार हो जाएंगे। अच्छा, अगर आप करना चाहें। लेकिन आज आप आधे डॉक्टरों को बेरोजगार करने वाले? नहीं, मैं करता हूँ हमेशा। डॉक्टर के पास जरूर जाए। ब्रेक के बाद साथ ही आमदीद। आज हरे रंग की सब्जियां और हरे रंग की हर वो चीज जो कि अल्लाह ताला ने बनाई है, उसकी क्या अहमियत है, क्या फादियत है, क्या जरूरत है, उसके बारे में बात करें। और डॉक्टर ईसा ने मिठा, मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, मिठा खा ले, डेंगू नहीं होगा, मलेरिया नहीं होगा। डॉक्टर ईसा हमें ये बताया। फरा, डॉक्टर ईसा आपने इतनी अच्छी अच्छी रेसिपी स्टार्ट करे, रेमेडी स्टार्ट करे, मुझे आपका ड्रेस बड़ा प्यारा लग रहा है। आपने ग्रीन ड्रेस पहना हुआ है सब्जियों, ये मैंने IVY फ्लोरा बाय IVY पहना है। मुझे वही मैं ये कह रही थी, मुझे लग रहा था जैसे भिंडी नहीं होती बीच में चलते वही उसी तरह का कलर है। ठीक है, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, अच्छा बहुत सारे लोग हों या खवातीन हो, लड़कियाँ हो, ये एक नेचुरली है कि वो चाहती हैं कि हम बहुत ज़्यादा गोरी हों, बहुत ज़्यादा फ्रेश हों। मेरे क्लिनिक में भी आती हैं और बहुत सारी ऐसी भी होती हैं कि बेचारी रो रही होती हैं, देखिए मेरा कलर, मेरा रिश्ता। तो मैंने एक मिसाल देता हूँ, मैंने कहा देखिए ज़मीन पर इस वक्त कोई 8 अरब के करीब लोग हैं, उसमें से 5.5 अरब मर्द है और 5.5 अरब खवातीन है, 3.5 अरब मर्द हैं। तो मैंने कहा ज़मीन पर इस वक्त अगर पूरी दुनिया में ढूंढो तो दुनिया में एक ही शख्स खूबसूरत है, वो है डॉक्टर ईसा, क्योंकि सब यहाँ से हैं। अगर आपको जरूरत नहीं है किसी के कमेंट सुनने की, तो दुनिया में हर लड़की खूबसूरत है, क्योंकि अल्लाह ने जिस ब्रश से उसको बनाया है उससे ज्यादा खूबसूरत हो नहीं सकता। आपको फ्रेश लगना चाहिए, आपको ताजा लगना चाहिए। उसके लिए आप बजाय हमारे पास 2000 रुपए खर्च करें, अब पेन और पेपर निकालें और घर में आप लिखें मैं क्या आपको दे रहा हूँ गोरा होने के लिए। इसे गोरा हो जाएंगे एकदम? इसमें आपके जो निशानात होते हैं वो ब्लैक हेड, व्हाइट हेड और आपकी एंटी एजिंग, मतलब ये काफी चीजों को कवर करता है, खासतौर पे आपके कलर को फेयर करता है। इसके लिए हमने जनाब क्या लेना है, आधा कप हमने लेना है खीरे का पेस्ट। और खीरे का पेस्ट कैसे बना? खीरे को छिलके समेत, छिलके समेत आप डालें जूसर मशीन में और आप जूस बना लें। ठीक है, उसमें से आप ये ले लें। इसके अंदर आपने ऐड करना है 2 टेबल स्पून पालक का पानी। अच्छा, उसका भी पेस्ट बनाएंगे। ठीक है, कितनी मजे वाली चीजें, सालन खाते हैं ना आप लोग हमेशा, और जो बच जाए थोड़ा थोड़ा उसमें से 2-2 पत्ते 3-3 पत्ते बचा के तो हम चेहरे पे लगाने के लिए बना लें। बिल्कुल। अच्छा जी, हमने एक प्याली में खीरे का पेस्ट लिया था, 2 टेबल स्पून हमने डाला इसमें पालक का पेस्ट खीरे के अंदर। अब हम इसमें ऐड करें 2 टेबल स्पून चावल का आटा, बारीक सा पीस लें, बिकॉज जब आप हल्का सा मसाज करते हैं चावल लगता है, तो जितना इसको पीस सकते हैं तो 2 टेबल स्पून चावल का वो ले लें, बिल्कुल बारीक पीसा, बिल्कुल बारीक पीसा। या फिर घर में अगर बाजार का डब्बा बड़ा हो तो वो भी ले लें कि घर जी में जी मिल जाता है अब चावल तो। अच्छा, अगर चावल का आटा ना हो फौरी तौर पे दूसरा आटा डालें, गंदम वाला डालें? नहीं, जो चावल की अफादियत है वो गंदम में नहीं मिलेगी, गंदम के अपने बेनिफिट बहुत हैं, लेकिन चावल तो घर में सबको होते हैं, आप लेके और ढेर। अच्छा, इसमें फिर आपने लेनी है कॉफी। अब कॉफी कोई भी हो, आप कॉफी के बीन्स ले लें, उसको पाउडर कर लें, या कॉफी के साशे आते हैं। हाँ, लेकिन इतनी गर्मियों में जो सर्दियों वाली कॉफी पड़ी होती है वो फालतू ही पड़ी होती है, एक्स्ट्रा पड़ी होती है। तो हमने इसमें 1 टीस्पून जो है वो कॉफी ऐड किया है। एक चीज है जो आपको बाहर से लेनी है, उस हर्ब का नाम है चरौंची। चरौंची ब्यूटी के जितने भी उपटन बनते हैं, जो भी हर्बलिस्ट होंगे अच्छे बड़े, वो चरौंची जरूर इस्तेमाल करते हैं। ये आपकी मेल को काट देता है और दुल्हन के उपटन में जरूर डलता है। तो चरौंची 500 रुपए में अच्छी खासी मिल जाती है। ठीक है, तो आपने 1 टीस्पून इसका लेना है। 1 टीस्पून चरौंची, और ये इसी तरह पाउडर फॉर्म में मिलेगी? सब पाउडर फॉर्म। अच्छा, चरौंची जो है इस तरह, मतलब आप पीस लें घर में। मैं दिखा देती हूँ, क्योंकि अक्सर हर्बलिस्ट के वो लेने जाए ना अपन साथ दुकान से, तो वो गलत दे देते हैं। तो इस चीज का नाम चरौंची है, ये जो एक पाउडर से आपको नजर आ रहा है ये मिलेगा, तो ये लेके आपने डालना है। ठीक है, ठीक है जी। अब इसमें हम जो ऐड कर रहे हैं, किसको गोरा होने का शौक है यहाँ जो लोग बैठे में, या मैं पूछूं किसको गोरा होने का शौक नहीं है? किसको गोरा होने का शौक नहीं है? किसी को भी नहीं ना, सबको है। मेथी दाने का पाउडर 1/2 टीस्पून डालेंगे। ठीक है, मेथी दाने का पाउडर जी। ठीक है, रेसिपी कंप्लीट हो गई है। ये और चरौंची दोनों मिलते जुलते से कलर जी, जी कलर मिलते जुलते। ठीक है, लेकिन शेप वाइज अलग है। देखें, अगर आप कोई किसी एक वेजिटेबल पे शो करें ना, हाँ।
تو آپ کے شو کا ٹائم ختم ہوگا, ویجیٹیبل کے بینیفٹ ختم نہیں ہو سکتے. میتھی کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر میری امت کو یہ پتہ چل جائے کہ میتھی کے بینیفٹ کتنے ہیں تو سونے سے زیادہ مہنگا خریدے گا. میں میٹھے کی مثال دیتا ہوں, اگر کسی کو 1000 روپے کا دانا ملتا ہے تو کھا لو بجائے کہ ڈاکٹروں کو 2000 روپے دو. تو اب کیا کرنا ہے, آپ نے یہ آپ کا پیسٹ تیار ہے, آپ اپنے چہرے پہ ہلکا ہلکا سا اسکرب کریں, پھر اس کو لیپ لگا دیں جہاں تک چہرہ ہوتا ہے, پھر جو بچ گیا ہاتھوں پہ لگائیں, پاؤں پہ لگائیں. 30 منٹس کے بعد آپ اس کو اچھی طرح ہلکا ہلکا اسکرب کر کے اتار دیں. پہلی اپلیکیشن میں آپ کو لگے گا کہ آپ نے 3-4 ہزار کا فیشل کرایا ہے اور بنا صرف 10 روپے میں تھا. ٹھیک ہے, بالکل صحیح بات, تالیاں ہونی چاہیے اس کے لیے. اور میں کس کے اوپر یہ اپلائی کر کے دیکھوں گی, آپ کے اوپر کروں گی. ٹھیک ہے, آپ نے جینس پہنی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, آپ آ جائیں یہاں پہ. تو ان کا کلر جو ہے وہ تھوڑا سا مجھے لگ رہا ہے کہ آ جائیں بھاگ کے آ جائیں, آپ تو بھاگ سکتی, بھاگو جی. سو ان کے اوپر ہم اپلائی کریں گے. ابھی آپ ان کو بغور دیکھ لیں کہ ان کا رنگ اور ان کا چہرہ. میں اپلیکیشن کرواؤں گی, آپ دیکھیں گے اپلائی کرنے کے بعد کہ کیا فرق پڑا ہے. ڈاکٹر عیسیٰ نے جو ہمیں 10 روپے میں بتایا ایک نسخہ گھر میں عام سی چیزوں, گھر ہری سبزیوں کے ساتھ, وہ کتنا ان کے چہرے پہ فرق ڈالنے والا ہے جی. اچھا, اس کے بعد ڈاکٹر عیسیٰ بیٹھے, آپ کو بھی اپلائی کرتے ہو. اب دو چیزوں سے میں آپ کے اس خوف کو ختم کرنے والا ہوں جو آج کل بہت اسپیڈ سے بڑھ رہا ہے. بہت سارے پیشنٹ جو ہم دیکھ رہے ہیں کڈنی کے پرابلمس میں آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ظاہری بات ہے آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک نعمت دی ہے, اس کو فلٹر ہوتے رہنا چاہیے, صاف ہوتے رہنا چاہیے. تو ایسی کون سی میڈیسن ہے جو آپ کی کڈنی کو خراب نہیں ہونے دیتی؟ آپ کے گھر میں دو چیزیں ہوں گی, پالک تو ابھی میں نے بتائی تھی, 2 ٹیبل اسپون پالک کا پیسٹ کر لیں جیسے میں نے کیا ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے اندر آپ کو چاہیے ہوں گے دھنیے کی ڈنڈیاں ہٹا دیجیے گا, اس کی پتیاں لے لیجیے گا. آپ کو 15-20 پتیاں چاہیے, ثابت ایسے پتیاں ڈالیں, آپ کو جوسر مشین میں ڈالنا پڑے گا, میں صرف بتا رہا ہوں. اور اس میں 1 گلاس پانی لیں, ٹھیک ہے. اچھا, یہ ڈرنک بنا کر پورے دن میں 1 دفعہ آپ پیئیں, امپوسیبل ہے, اللہ نہیں چاہے, یہ آپ کو کبھی کڈنی خراب نہیں ہونے دے گا. اور تھا کچھ نہیں, 2 پتے 3 پتے پالک کے اور 4 اتنے سے جو پتے ہیں وہ دھنیا کے, اور پانی میں ڈال کے بلینڈ کر لیا اور دن میں 1 دفعہ پی لیا. اچھا, اور ایک مزے کی بات سنیں, اب یہ تو ہو گیا کڈنی کو آپ کو صاف رکھتا ہے نا, دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ کے کڈنی کی پتھریاں بن جاتی ہیں, بڑے پریشان ہوتے ہیں. پالک سے تو عموماً منع کر دیتے ہیں, جن لوگوں کو گردے کا مسئلہ چل رہا ہوتا ہے کہتے ہیں پالک نہیں کھائیں. نہیں دیکھیں, گردے کی بیماری ہونا لگے, گردے کو صاف کرتے رہنا لگے. اچھا ٹھیک ہے, یہ بفور بفور ہے کہ آپ سیف رہنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ جب پالک کھاتے ہیں تو اس کو کہا جاتا ہے کہ صاف کر کے کھایا جائے, وہ کڈنی اسٹون مطلب فارمیشن ہوتی ہے. لیکن پالک کا جوس وہی جو ہے صرف جوس بنا کے پیئے جیسے عیسیٰ بھائی نے کہا, تو وہ کڈنی کے اسٹونس کو نکال بھی دیتا ہے. ویری گڈ, سو اس کا مطلب ہے کہ پالک آپ پکا کے کھا رہے ہیں تو اس سے بن سکتے ہیں, لیکن جو یہ جوس پی رہے ہیں تو وہ نکال دیتا ہے. کے لیے مطلب جن کے چھوٹے ہوتے ہیں ہمیشہ سائزز چیک ہونے چاہیے, سائز کے حساب سے میڈیسن ریکمینڈ کرتے ہیں. لیکن میں اپنی کلینک میں اگر کوئی ایسا آتا ہے کہ جی وہ باریک باریک پتھریاں ہیں اور میں اس کی رپورٹ میں بھی دیکھتا ہوں, میں یقین کریں دوائی نہیں دیتا ہوں. میں کہتا ہوں اگر تم مجھے 4000 روپے دینے آئے ہو, گھر میں سے ایک لال گاجر لے لو اور آدھی مولی, مولی کا جوس آدھا گلاس, گاجر کا, دونوں کو مکس کرو, کڈنی کی دوائی ہو گئی, میرے پاس آنے کی ضرورت کیا تھی. تو گھر میں بنائیے اگر ایسی پرابلم ہے. اچھا, جن لوگوں کو اور جن کی جینیٹکس میں چل رہا ہے, فیملی میں چل رہا ہے, وہ بنتی رہتی ہیں, نکلتی رہتی ہیں, گردے جو وہ خراب ہو جاتے ہیں, پتا ہے, تو وہ کیا کریں؟ نہیں, اگر اسٹون بڑا ہے تو اس کے لیے تو میڈیسن بنے گی یا آپریٹ کراتے ہیں آپ نا. لیکن ایک ہوتا ہے کہ باریک زراعت بنتے رہتے ہیں, آپ نے کلین کرا لیا پھر ڈر ہوتا ہے بننے کا. تو مولی اور گاجر کا جوس آپ کی پتھری کو بننے نہیں دیتا, ٹھیک ہے. اور سیفٹی کے لیے ہم نے یہ بتا دیا ہے کہ اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ کر, یہ بھی ڈیٹاکس کرتے رہیں خود کو, تاکہ آپ کا جسم جو ہے وہ صاف ہوتا رہے. اچھا, گردے صاف ہوں گے, پیٹ صاف ہوگا, رنگ آپ کا خود بخود صاف ہو جائے گا. دیکھیں, زیادہ تر صاف ہونی چاہیے. زیادہ تر جو میں نے دیکھا ہے نا, اب بہت سارے لوگ جہاں لڑکیاں اسپیشلی ہمارے پاس جب آتی ہیں تو اب اس کی اسکن ٹو ٹون ہو رہی ہے اور اس کے بال گر رہے ہیں, تو میں بات کرتا ہوں, میں نے کہا بیٹا پانی کتنا پیتی ہے؟ ہاں 3-4 گلاس پی لیتی ہوں. ارے اللہ تعالیٰ نے بنایا آپ کو مٹی سے, زمین کو پانی نہیں دے رہے تو فصلیں خراب ہو جائیں گی. 8-10 گلاس آپ کی ریکوائرمنٹ ہے, آپ کو پینا چاہیے. صبح کا ناشتہ, بمباری بھی ہو رہی ہو تو مت چھوڑے, یہ چائے پاپا سے کام نہیں چلے گا. باڈی کنیکٹڈ ٹو سولر ہے, سورہ انبیاء کی آیت نمبر 16-17 کبھی گھپڑ لیجیے گا. باڈی آپ کی سورج سے کام کرتی ہے, جب سورج نکلتا ہے تو میدا کہتا ہے مجھے 2 لکڑی پتھر میں ہضم کروں, پاکستانی چائے پاپے دے رہے ہیں. سورج ڈوبنے کے بعد جب 80% کام نہیں کر رہا تو آپ کڑھائی پیزے کھا رہے ہیں اور 60 میں اوپر جا رہے ہیں. تو آپ کو سوچنا چاہیے کہ صبح میں ڈنر کریں, رات میں ناشتہ کریں, دوپہر میں سیلڈ فروٹ کھائیں. واہ واہ, صبح میں ڈنر کریں, گڈ. سو یہ پوائنٹ یاد رکھنے کا ہے کہ صبح میں ڈنر کریں اور رات میں ناشتہ کریں.
वेरी गुड। ब्रेक लेंगे एक, और ब्रेक के बाद हमने आपको बताना है अब डॉक्टर उमेरा हिल के पास जाके कि पत्तों से कैसे ही हमें डिटॉक्स कर रही हैं, जो कह रही हैं कि पत्ते पैरों पर लगाएं और अपनी तमाम बीमारियों से जान छुड़ाएं, छुटकारा पाएं। लेकिन उससे पहले ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। अभी डॉक्टर ईसा भी कह रहे थे हरे भरे रहें, सदा सुखी रहें। सो आज हम हरियाली पे बात कर रहे हैं, जो अल्लाह ताला का बहुत बड़ा इनाम और तोहफा है, और खास तौर पे पाकिस्तान में जिसमें इतनी सारी सब्जियां आती हैं, इतने खूबसूरत अंदाज में आती हैं, और ये सीजन है जिसमें आपको हरा रंग दिखेगा हर तरफ। अब उमेरा हिल हमें बताने वाली है कि किस तरह से पत्ते लगाने से डिटॉक्स हो जाएगा, और जिन लोगों को यूरिक एसिड का प्रॉब्लम होता है, कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम होता है, किसी भी वजह से बॉडी के अंदर टॉक्सिन जब होते हैं तो बहुत सारी बीमारियां भी होती हैं। उसके अलावा आपकी बॉडी में अजीब सी स्मेल आ जाती है, बॉडी ब्लोट करने लगती है, बॉडी आपके स्वेलिंग होने लगती है, मतलब फूलना सुबह उठेंगे एकदम से सूजन आ जाएगी, फिर उठेंगे फिर खुद ब खुद मतलब दो दो घंटे तीन घंटे में आज को जाए शाम को कुछ ऐसा चल रहा होता है, तो उस सबके लिए वो टॉक्सिन की वजह से होता है। अगर आप खवातीन में ये मसला बहुत कॉमन हो जाता है, जब 40 के आसपास जाती है ना, तो ये शुरू हो जाता है, तो ये बहुत सारे प्रॉब्लम। और उसके अलावा भी अगर आपको लग रहा है कि सुबह उठते हैं तो बहुत डल हैं, बहुत डाउन हो रहे हैं, तबीयत में ताजगी नहीं, बच्चे भी अक्सर होता है कि बहुत मुरझाए हुए होते हैं, नाश्ता भी नहीं करना, स्कूल भी नहीं जाना, पूरी रात सोने के बावजूद वो सुबह फ्रेश नहीं होते। तो ये सही कि आपकी बॉडी जो ना टॉक्सिन फ्री होनी चाहिए, एक तो उसके लिए आपको जरूरी है कि एक्सरसाइज करें तो बेस्ट है, नहीं कर रहे जो उसके लिए जो अब हम बना रहे हैं, इसमें हमें चार चीजें चाहिए। पहले तो आप जो है अपना बंद गोभी के पत्ते ले लें या आइसबर्ग ले सकते हैं, जो भी आपको मिल जाए, ठीक है, जैसे मैंने अब बंद गोभी लिया। अच्छा, इसके बाद हमने करना हरी प्याज लेनी है, हरा लहसुन लेना है, हरा लहसुन नहीं हो तो आप सादे वाला लहसुन ले सकते हैं, और तुलसी के पत्ते, ये तीनों को आपने पीसना है, बेजल लीव, बेजल लीव।